अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद है आप सब लोग ठीक ठाक होंगे और खूब मज़े में अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। आज हम लेके आए हैं आपकी खिदमत में समोसा चाट की रेसिपी। इसके लिए हमें पट्टियाँ बनानी हैं समोसे की। तो उसके लिए हमने लिया है यहाँ पे 2 कप मैदा। 2 कप मैदा लेने के बाद आप इसको किसी छन्नी की मदद से छान लीजिएगा। इसके अंदर जो लम्स वगैरह होंगे वो आप अलग कर लीजिएगा। और उसके बाद अब हम इसके अंदर डालेंगे नमक, जो कि हमने 1 टीस्पून लिया है। 4 टेबल स्पून हमने इसके अंदर घी डाला है। 1 टीस्पून हमने इसके अंदर ज़ीरा डाला है। इसको अच्छी तरह से मिक्स करें और थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल के अब हमने इसको अच्छी तरह से गूंदना है। इसको अच्छी तरह से गूंद लीजिए और इसकी एक सॉफ्ट सी डो बना लीजिए। सही है, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे इसकी डो बन के तैयार हो गई है। अब हम इस पे लगाएंगे ऑयल। ऑयल लगा के हम इसको सेट असाइड कर देंगे 10 मिनट के लिए, रेस्ट के लिए। तो अब हम यहाँ पे बना रहे हैं अपने चने। चने के लिए हमने सबसे पहले लिया है ऑयल। 4 टेबल स्पून ऑयल के बाद हमने इसके अंदर मिलाई है 2 बड़ी साइज़ की प्याज। इसको हमने थोड़ी देर तक फ्राई करना है जब तक ये नरम ना हो जाए। वंस प्याज नरम हो जाए तो इसके अंदर हमने डाला है 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। सही है, इसको थोड़ी देर तक भूनिए और इसकी कच्ची स्मेल जब ख़त्म हो जाए तो आपने इसके अंदर डालने हैं टमाटर। यहाँ पे 2 मीडियम साइज़ के हमने टमाटर लिए हैं। तो ये डाल के आप इसको फ्राई कीजिए। इसको फ्राई करने के बाद अब हमने इसमें लिया है 1 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून पिसी हुई मिर्च, 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर, 1 टीस्पून नमक और 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर। इसको 2 मिनट तक पकाएं ताकि मसाले की कच्ची स्मेल जो है वो ख़त्म हो जाए। 2 मिनट पकाने के बाद अब हम यहाँ पे इसके अंदर डालेंगे अपने उबले हुए चने, जो कि हमने पहले उबाल के रख लिए थे। ये 1 कप चने हैं। इसको डालिए, मिक्स कीजिए अच्छी तरह से। मिक्स करने के बाद अब आपने इसने के अंदर डालना है 1/2 कप पानी। सही है, 1/2 कप पानी डालें और इसको पकने के लिए छोड़ दीजिए लिड लगा के। तकरीबन लो फ्लेम पे आपने इसको पकाना है 2 मिनट तक। चलें अब हम चलते हैं अपनी समोसे की फिलिंग बनाने के लिए। इसके लिए हमने यहाँ पे लिया है 4 टेबल स्पून ऑयल। 2 मीडियम साइज़ की प्याज स्लाइस्ड हुई हुई प्याज को आप फ्राई कीजिए जब तक ये स्लाइड से गोल्डन ना हो जाए। आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी प्याज स्लाइड सी गोल्डन हो गई। अब हमने इसमें डाला है 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। 1 टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद आप इसको थोड़ी देर के लिए पकाइए ताकि अदरक लहसुन की स्मेल ख़त्म हो जाए। अब हमने डाली है इसमें 1 टीस्पून हल्दी, 1 टीस्पून हमने ली है इसमें कुटी हुई लाल मिर्च, 1 टीस्पून पिसी हुई लाल मिर्च डाली है हमने। अब हमने यहाँ पे लिया है 1 टेबल स्पून धनिया पाउडर और इसके अंदर हमने डाला है 1 टीस्पून ज़ीरा पाउडर। सॉल्ट ले लीजिए आप अपने टेस्ट के हिसाब से। हमने यहाँ पे 1 टीस्पून लिया है और इसको 2 मिनट तक के लिए पकाएं ताकि मसाले की स्मेल ख़त्म हो जाए। जब ये पक के कुछ इस तरह का हो जाएगा अब हमने इसमें डाला है 1/4 कप पानी। इसको मिक्स करें। मिक्स करने के बाद हमने यहाँ पे डाले हैं 6 से 7 उबले हुए मैश्ड हुए हुए पटेटोस। आलू इसके अंदर डालने के बाद अच्छी तरह से मिक्स करना है हमने इस मसाले को। मिक्स करने के बाद हमने यहाँ पे डाली है 2 इसमें हरी मिर्च चॉप्ड हुई हुई और धनिया 2 टेबल स्पून। ये फ्रेश धनिया है। अब हमने इसके अंदर डाला है गरम मसाला पाउडर 1/2 टीस्पून। इसको मिक्स करें सारी चीज़ों को। मिक्स करने के बाद इसको साइड पर रख दीजिए। चलें अब हम बनाते हैं अपनी समोसों की प्रिपरेशन करते हैं। इसके लिए हमने जो आटा गूंद के रखा था उसके पेड़े बना लिए हैं हमने। यहाँ पे हमारे तकरीबन 5 पेड़े बने हैं। इन 5 पेड़ों के अंदर आप 10 समोसे बना सकते हैं। तो अब पेड़े को यहाँ पे बेल लीजिए आप जैसे रोटी बेलते हैं। अच्छा, इसको थोड़ा सा पतला बेलना है रोटी से। रोटी थोड़ी मोटी होती है, इसको थोड़ा सा बस आपने पतला रखना है। पतला सा बेलने के बाद इसको बीच में से कट करना है हमने। आप सारी रोटियों को बेल लीजिए। सारी रोटियों को बेलने के बाद आप एक साथ ही आराम से इनको कट कर दिएगा।
جیسے کہ آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں، ہم نے اس طرح سے اسے بیلا ہے اور بالکل پتلا سا بیلا ہے اس کو۔ چاروں طرف سے پلٹ پلٹ کے آپ آرام سے بیل لیے گا اور خشکی اس میں لگا دیے گا۔ اب اس کو بیچ میں سے کٹ کرنا ہے ہم نے۔ کٹ کرنے کے بعد ہم نے یہاں پہ لیا ہے ایک سینٹر پوائنٹ سے اسے پکڑ لیا ہے، اس میں پانی لگایا ہے۔ پانی لگا کے ہم نے اس کو ایک کون شیپ میں بنا لیا ہے۔ کون شیپ میں بنانے کے بعد اب ہم اس میں آلو کی فلنگ بھریں گے۔ جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس طرح سے ہم نے آلو کی فلنگ بھر دی ہے۔ اب اس کو ہم نے پیک کرنا ہے۔ پیک کرنے کے لیے اگین ہم نے وہی پانی لگایا ہے انگلی کی مدد سے، اور اس کو بالکل سموسے کی طرح آپ نے پیک کرنا ہے۔ جیسا کہ دیکھ سکتے ہیں آپ، یہ بالکل بازاری سموسے کی طرح پیک ہو گیا ہے آپ کا۔ آپ کو میں ایک اور بار بنا کے دکھا دیتا ہوں، دیکھ لیجئے۔ بیچ میں سے آپ نے اس کو فولڈ کرنا ہے۔ فولڈ کرنے کے بعد اگین اس میں سیم پانی کی مدد سے اس کو جوائنٹ کر دینا ہے۔ جوائنٹ کرنے کے بعد فلنگ بھرنی ہے اس میں۔ فلنگ بھرنے کے بعد آپ نے پھر سے پانی لگا کے سموسے کو بند کر دینا ہے بالکل۔ اب ہم چلتے ہیں ان کو فرائی کرنے کے لیے۔ فرائی کرنے کے لیے ہم نے یہاں پہ تیل گرم کر کے رکھا ہوا تھا، اس کے اندر آپ 3 یا 4 سموسے ڈال کے اپنی کڑھائی کے سائز کے حساب سے اس کو ڈال لیجئے اور فرائی کریں آپ۔ اس کو میڈیم فلیم پہ پکانا ہے۔ ایک طرف سے جب پک جائے تو اس کو پلٹ کے دوسری طرف سے پکائیں آپ۔ پکانے کے بعد جب یہ پک جائیں اچھی طرح سے تو کسی اسٹرینر کی مدد سے اس کو نکال لیجئے۔ اس کا جو سارا ایکسیس آئل ہے وہ پورا پراپرلی چھان کے نکال لیے گا، کیونکہ اگر سموسہ چاٹ میں زیادہ آئل آتا ہے تو کافی وہ ہیوی ہو جاتی ہے اور اس میں مزہ نہیں آتا ہے۔ اب یہاں پہ آپ سموسوں کو توڑیے۔ آپ اپنے جس حساب سے توڑنا چاہ رہے ہیں اس طرح سے آپ توڑ لیجئے۔ ایک طریقہ یہ ہوتا ہے سموسے توڑنے کا، اور دوسرا طریقہ ہوتا ہے آپ بیچ میں سموسہ رکھ کے بس اسے دبا دیجئے۔ تو اب جس طرح سے توڑنا چاہ رہے ہیں اس طرح سے اس کو توڑیں۔ اس کے اندر اب ہم ڈال رہے ہیں ہری چٹنی۔ یہ ہری چٹنی کی ریسیپی انشاءاللہ ہم اپنے چینل پہ جلدی اپلوڈ کریں گے۔ اس کے اندر اب ہم ڈال رہے ہیں چنے، جو ہم نے چنے کی ترکاری بنائی ہے وہ ڈالی ہے۔ اس کے بعد اب ہم اس کے اندر ڈالیں گے دہی۔ دہی کو آپ اچھی طرح سے پھینٹ لیے گا۔ پھینٹنے کے بعد ہی اس کے اندر ڈالیے گا، ورنہ موٹے موٹے دہی کے چنکس آتے ہیں وہ مزہ خراب کر دیتے ہیں چاٹ کا۔ اب ہم اس کے اوپر ڈالیں گے تھوڑا سا چاٹ مسالہ۔ چاٹ مسالہ اسپرنکل کریں اس کو آپ، اور اس کے اوپر پھر تھوڑی سی چٹنی واپس ڈالی ہے ہم نے، اور اب ہم اس کے اوپر ڈال رہے ہیں گارنشنگ کے لیے دھنیا چاپڈ ہوا ہوا۔ تو آپ دیکھیے آپ کی مزیدار سی چاٹ بن کے تیار ہو گئی ہے۔ پاکستان میں اس کو سموسہ چاٹ کہا جاتا ہے، انڈیا میں اس کو رگڑا سموسہ بھی کہا جاتا ہے۔ امید ہے آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔